बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मिस्र के अंदर एक गांव में एक बूढ़ी औरत रहती थी। वो बूढ़ी औरत अपने घर में अकेली रहती थी। उसके घर में दो छोटे छोटे गारे यानी मिट्टी से बनाए गए कमरे थे और एक छोटी सी पत्थरों से बनाई गई हवेली थी। उस बूढ़ी अम्मा का इस दुनिया में और कोई नहीं था। वो बूढ़ी अम्मा अपने 2 वक्त की रोटी का बंदोबस्त करने के लिए सारे दिन कमज़ोर आंखों के साथ खूबसूरत कालीनें बनाती और शाम होने से पहले वो कालीनें जाकर बाजार में बेच देती और उसी तरह वो अपने घर का गुजर बसर कर रही थी। और उस बूढ़ी अम्मा का दिल देखें कि जब इसकी कालीनें अच्छी तरह बिकने लगे तो उसने अपनी कमाई से हासिल होने वाले चंद सिक्कों में अपने गांव के अंदर 2 यतीम बच्चों की किफालत की जिम्मेदारी भी खुद उठा ली। सारे गांव वाले हैरान थे कि जिस बूढ़ी अम्मा के गांव वालों को मदद करनी चाहिए थी वो बूढ़ी अम्मा गांव के 2 यतीम बच्चों की किफालत कर रही है। और इस बूढ़ी अम्मा के बनाई गई कालीनें इतनी मशहूर हुई कि बड़े बड़े बाजारों के अंदर बूढ़ी अम्मा की कालीनों की चर्चे होने लगे। और बाज़ मौरखीन ये भी कहते हैं कि इस बूढ़ी अम्मा के हाथों की बनाई गई कालीनें सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के महल तक भी जाते थे। एक दफ़ा वो बूढ़ी अम्मा एक किले के पास से गुजर रही थी कि इसने देखा कि उसके हाथों से बनाई गई कालीनें जिस ताजिर के पास उसने बेची थे वो कालीनें इस ताजिर ने किले के हाकिम को तोहफे में दे दिए। किले के हाकिम ने जब कालीनें देखी तो उसने उस ताजिर को कहा, ये कालीनें तुमने कहाँ से ली हैं? मैं ये कालीनें बनाने वाली माहिर कारीगर से मिलना चाहता हूँ। तो उसने बताया कि हमारे गांव के अंदर एक बुढ़िया रहती है और वो इतनी खूबसूरत कालीनें बनाती है। तो ये सुनकर किले के हाकिम ने कहा, ए ताजिर, तुम उस बूढ़ी अम्मा को अभी और इसी वक्त बुला कर लाओ ताकि मैं उसको कुछ इनाम कराम दे सकूं। ये सारी बातें वो बूढ़ी औरत सुन रही थी और उसे बहुत खुशी हुई कि उसके हाथों की बनाई गई कालीनें इतने बड़े हाकिम को भी पसंद आ गई। उस ताजिर ने हाकिम को कहा, हुजूर, बूढ़ी अम्मा अभी बाजार के अंदर थी, लगता है वो अभी घर नहीं गई होगी, मैं उसको लेकर आपके पास आता हूँ। लेकिन जब बूढ़ी अम्मा ने ये बात सुनी तो बूढ़ी अम्मा उसी बाजार के अंदर एक कोने में छुप गई ताकि वो ताजिर उसको तलाश न कर सके, क्योंकि वो बूढ़ी अम्मा बहुत खुददार थी और किसी के हाथों इनाम लेकर अपने ज़मीर को मारना नहीं चाहती थी। बूढ़ी अम्मा ने अपनी ज़िंदगी में बहुत बुरे हालात देखे थे। अपने शौहर को भी खो दिया और अपने नौजवान बेटे को भी खो दिया, लेकिन ये सब कुछ होने के बावजूद बूढ़ी अम्मा ने कभी किसी का एहसान खुद पर नहीं लिया। हत्ता कि इस उम्र में भी वो गांव के 2 यतीमों की किफालत कर रही थी। उस ताजिर ने बूढ़ी अम्मा को पूरे बाजार के अंदर तलाश करने की कोशिश की, लेकिन वो बूढ़ी अम्मा उस ताजिर को नहीं मिली। वो बड़ा हैरान हुआ कि बूढ़ी अम्मा कहाँ गायब हो गई। अगर आज बूढ़ी अम्मा मिल जाती तो वो किले का हाकिम उसकी कालीनें देखकर इतना खुश हुआ कि उसको माला माल कर देता। लेकिन उसकी किस्मत देखें कि बूढ़ी अम्मा कहीं गायब हो गई। वो ताजिर भी नहीं जानता था कि वो बूढ़ी अम्मा इतनी खुददार है कि इनाम का सुनकर खुद छुप गई। वक्त गुजरता रहा और इस बूढ़ी अम्मा की कालीनों के चर्चे पूरे मिस्र के अंदर होने लगे और हत्ता कि जब खरीदार बाजार के अंदर आते तो वो नाम लेकर कहते कि फलां बूढ़ी अम्मा के हाथों की बनाई गई कालीनें मिल जाएंगी। लेकिन उस बूढ़ी अम्मा के पास इतनी ताकत नहीं थी कि वो इतनी ज़्यादा कालीनें बना सके। वो अपनी ज़रूरत के मुताबिक कालीनें बनाती और जाकर बाज़ार में बेच देती और जो ताजिर उसको अच्छा दाम देता उसके पास बेचकर अपना ज़रूरी सामान लेकर बकाया सोने के सिक्के लेकर अपने घर पहुंचती। वक्त गुजरता रहा और इस बूढ़ी अम्मा का ज़िंदगी का गुजर बसर अनथक मेहनत की वजह से बड़े अच्छे तरीके से हो रहा था। एक रात बूढ़ी अम्मा ने अच्छी खासी कमाई अपने एक दुपट्टे के पहलू के साथ बांधी और रात को सो गई, क्योंकि उससे पहले वो अपनी कमाई को एक संदूक में डाल देती थी। लेकिन उस रात बूढ़ी अम्मा के पास पैसे कुछ ज़्यादा थे। उसने सोचा कि कहीं कोई चोर या डाकू ना आ जाए और मेरी मेहनत की कमाई को लूट कर न चला जाए। और बूढ़ी अम्मा इन सोने के सिक्कों को अपने दुपट्टे के पहलू के साथ बांध कर सो गई। लेकिन जब सुबह उठी तो इसके हर चीज़ वैसे के वैसे थी। लेकिन जब उसने दुपट्टे को देखा तो वहाँ से सोने के सिक्के गायब हो चुके थे।
ये देखकर बूढ़ी अम्मा रोने पीटने लग गई। लेकिन वो बूढ़ी अम्मा इतनी खुददार थी कि इसने आस पड़ोस के लोगों को भी नहीं बताया कि मेरी चोरी हो गई। उसने अपने पूरे घर को छान मारा, लेकिन उस बूढ़ी अम्मा को अपने सिक्के नहीं मिले। बूढ़ी अम्मा को पता चल चुका था कि मेरे सिक्के कहीं गिरे नहीं बल्कि चोरी हो गए हैं। अगली रात बुढ़िया ने फिर वो सोने के सिक्के एक संदूक में डाले और उस संदूक को अपने एक खस्ता हाल बिस्तर के नीचे छुपा दिए। लेकिन जब सुबह हुई तो बूढ़ी ने देखा कि वो बिस्तर बिखरा पड़ा हुआ है और संदूक उसके बाहर निकला हुआ है और इस संदूक के अंदर सोने के सिक्के गायब हो चुके हैं। ये देखकर वो बूढ़ी सर पीटने लग गई कि आज दूसरी मर्तबा मेरी मेहनत की कमाई कोई चोरी करके ले गया। लेकिन वो बुढ़िया हैरान थी कि इस शहर के अंदर इतने बड़े अमीर व कबीर ताजिर रहते हैं, लेकिन आखिर सिर्फ वो चोर मेरे घर ही चोरी करने के लिए क्यों आता है। 2-3 दफ़ा ऐसा हुआ तो बूढ़ी अम्मा अगली सुबह खामोशी के साथ गांव के काजी के पास पहुंची और काजी साहब को कहा, काजी साहब आज दूसरी मर्तबा ऐसा हुआ कि जब मैं सुबह उठी तो मेरे कमरे के अंदर रखे हुए सोने के सिक्के गायब थे और मुसलसल 2-3 रातों से मेरे साथ ऐसा हो रहा है। मेरे सारे दिन की कमाई कोई डाकू लूट कर चला जाता है, आप ही कुछ करें। काजी साहब ने कहा, अम्मा जी आप कितने सिक्के कमा लेती हैं? तो बूढ़ी ने कहा, काजी साहब मैं दिन के 10 से 15 सिक्के कमा लेती हूँ। तो ये सुनकर इस काजी ने कहा, बूढ़ी अम्मा मेरे सिपाहियों की एक की तनख्वाह सैकड़ों सिक्के हैं, क्या आप बताएं कि आपके चंद सिक्कों की खातिर मैं आपकी झोंपड़ी के इर्द गिर्द सिपाही तैनात करूं? ये सुनकर बूढ़ी अम्मा ने कहा, बेटा चोरी तो चोरी होती है, चाहे 1 सिक्के की हो या फिर हजारों सिक्के, और 10 से 15 सिक्के भी मेरे लिए बहुत बड़ी रकम है, क्योंकि वो मेरे खून पसीने की कमाई होती है। इस उम्र में भी इतनी कमज़ोर आंखों के साथ सारा दिन मेहनत करने के बाद भी मैं चंद सिक्के कमा लेती हूँ, और वो चंद सिक्के भी मेरे लिए बहुत बड़ी रकम होती है। ये सुनकर काजी साहब ने कहा, मैं पूरे गांव के अंदर ये ऐलान करवा देता हूँ कि अगर आज के बाद किसी भी चोर ने आपके घर की तरफ नज़र भी दौड़ाई तो इसको अंजाम तक पहुंचा दिया जाएगा। काजी ने अपने सिपाहियों को कहा कि इस गांव के अंदर जितने भी चोर हैं उनको जाकर कह दो कि अगर बूढ़ी अम्मा के घर में डाका डालते हुए ये चोरी करते हुए पकड़े गए तो तुम्हें इबरत का निशान बनाया जाएगा। तो ये सुनकर बूढ़ी ने कहा, काजी साहब आपको कैसे पता कि इस गांव के अंदर कौन चोर है? तो काजी साहब ने कहा, मैंने काजी का ओहदा ऐसे ही हासिल नहीं किया, मैं जानता हूँ कि कौन क्या करता है। गांव के हर आदमी की हरकत पर मेरी नज़र होती है। ये सुनकर बूढ़ी अम्मा चली गई और उसको अब उम्मीद थी कि आज की रात मेरी चोरी नहीं होगी। बूढ़ी ने शाम के वक्त बाजार के अंदर कालीनें बेची और अपनी कमाई लेकर बड़ी ही हिफाजत के साथ अपने घर पहुंची। बूढ़ी अम्मा ने एक दीवार में छोटा सा सुराख किया और सुराख करने के बाद इसने अपने सोने के सिक्के डाल दिए। सोने के सिक्के डालने के बाद ऊपर मिट्टी से वो सुराख बंद कर दिया और आग की तपिश की वजह से वो वाली जगह भी सुखा दी। अब बूढ़ी औरत को भी महसूस नहीं हो रहा था कि उसने उस दीवार के अंदर कुछ छुपाया है, लेकिन बूढ़ी औरत नहीं जानती थी कि चोर बूढ़ी औरत से भी ज़्यादा चालाक है। अगली सुबह जब बुढ़िया ने देखा तो दीवार में छोटा सा सुराख लगाया था, लेकिन इस डाकू ने इस दीवार में बड़ा सा सुराख करके दीवार का भी तख्ता निकाल दिया और वो सोने के सिक्के भी चुरा कर ले गया। बूढ़ी अम्मा बड़ी हैरान और परेशान हुई कि आखिर ये अजीब डाकू है। शहर के अंदर बड़े बड़े ताजिर रहते हैं, लेकिन मुझ गरीब बूढ़ी औरत की कमाई के साथ इसकी क्या जिद है। बूढ़ी अम्मा नहीं जानती थी कि आखिर कौन चोर है और वो मेरी ही चोरी क्यों करता है। कई दिन गुजर गए और वो चोर इसी तरह करता रहा। इस बूढ़ी अम्मा ने तंग आकर कालीन बेचने के बाद इस ताजिर को कहा कि मेरी कमाई आपके पास मौजूद रहे, जब ज़रूरत होगी आकर ले जाऊंगी, क्योंकि मेरे घर से हर रोज़ सोने के सिक्के चोरी हो जाते हैं। ताजिर ने कहा, ठीक है अम्मा जी। बूढ़ी अम्मा अगले दिन खाली हाथों अपनी कीमती सामान लेकर घर पहुंची और आराम करके सोने लगी। तो जब अगली सुबह बूढ़ी अम्मा उठी तो उसके घर में कोई डाकू नहीं आया था। ये देखकर बूढ़ी अम्मा बड़ी हैरान हुई
کہ آج ڈاکو کو کیسے پتا، آج چور کو کیسے پتا چلا کہ میرے پاس آج کوئی رقم نہیں، اس لیے گھر کی کوئی بھی چیز اپنی جگہ سے نہیں ہلی۔ بوڑھی بڑی پریشان ہوئی، لیکن بڑی کوشش کے باوجود بھی وہ چور کو نہ پکڑ سکی۔ ایک ہفتہ تو بوڑھی اسی طرح کرتی رہی۔ ایک ہفتے بعد بوڑھی نے تاجر کو کہا کہ آج ایک ہفتے کی جتنی بھی میری کمائی بنتی ہے، جتنی بھی میری قالینوں کے سکے بنتے ہیں، وہ مجھے دے دے۔ اور اس بوڑھی اماں نے دل میں سوچا کہ اب اس چور کو کیسے پتا چلے گا کہ میرے پاس اب اپنی کمائی آ گئی ہے۔ بوڑھی شام کو گھر آئی، بڑی حفاظت کے ساتھ کمرے کے ایک کونے میں چھوٹا سا گڑھا کھودنے کے بعد اس نے وہاں سکے رکھے اور اوپر مٹی سے بند کر دیا، اور اپنا باقی جتنا سامان تھا اس کونے میں رکھ دیا تاکہ چور کو شک نہ ہو کہ میں نے سکے کہاں چھپائے۔ اگلی صبح بوڑھی اماں اٹھی تو منظر دیکھ کر اس کے پیروں تلے زمین نکل گئی، کیونکہ بوڑھی اماں نے دیکھا کہ گھر کا سارا سامان بکھرا ہوا تھا اور اس کونے سے اس کے ایک ہفتے کے کمائے گئے سونے کے سکے بھی غائب ہو چکے تھے۔ یہ دیکھ کر بڑھیا سر پیٹ کر رونے لگی اور اللہ سے دعائیں کرنے لگی، اے میرے مالک میری مدد فرما۔ آخر ماجرا کیا ہے کہ میرے ہر روز کی کمائی اسی طرح غائب ہو جاتی ہے۔ وقت گزرتا رہا اور اتنے میں ایک رات سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ بھیس بدل کر اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر شہر کا چکر لگانے کے لیے نکل پڑے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے سوچا کہ سردیاں اب ختم ہو چکی ہیں، کیوں نہ گلیوں میں جا کر لوگوں کے حالات معلوم کیے جائیں اور دیکھا جائے کہ کہیں شہر کے اندر کوئی چور یا ڈاکہ تو نہیں مار رہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر گلی سے گزر رہے تھے تو دیکھا کہ ایک بوڑھی عورت آدھی رات کے وقت بھی اپنی جھونپڑی کے اندر اپنے آپ سے باتیں کر رہی تھی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ حیران ہوئے کہ آدھی رات کے وقت ایک بوڑھی عورت کا جگنا میری سمجھ میں نہیں آ رہا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے کمرے کے دروازے پر دستک دی۔ بوڑھی عورت نے اندر سے آواز دی، آج میں جاگ رہی ہوں، آ جاؤ، آج میں تیرا بندوبست کرتی ہوں۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ حیران کہ آخر بوڑھی اماں ایسا کیوں کہہ رہی ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نہیں جانتے تھے کہ بوڑھی عورت کے ساتھ آخر کیا ہو رہا ہے۔ جب اس بوڑھی نے دروازہ کھولا تو آگے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کھڑے تھے اور اس بوڑھی اماں کے ہاتھ میں ڈنڈا تھا۔ یہ دیکھ کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ مسکرانے لگے تو اس بوڑھی اماں نے ڈنڈا پھینک دیا اور کہا، اے نوجوان آدمی، رات کے وقت تم کون ہو اور یہاں کیا کر رہے ہو؟ تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، اماں جان، میں مسافر ہوں، ادھر سے گزر رہا تھا، میرے پاس رہنے کے لیے جگہ نہیں تھی، میں نے سوچا کہ آپ ابھی تک جاگ رہی ہیں، لہٰذا ایک رات کے لیے آپ سے رہنے کی درخواست کرتا ہوں۔ یہ سن کر بوڑھی اماں نے کہا، اے نوجوان، پہلے تم ہر رات میرے گھر سے سونے کے سکے چرا کر لے جاتے تھے، آج جب دیکھا کہ میں جاگ رہی ہوں تو تم نے ایک نیا طریقہ مجھے لوٹنے کا سوچا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ حیران کہ آخر بوڑھی اماں کیا کہہ رہی ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے دل میں سوچا کہ یہ بوڑھی عورت اس وقت تک مجھے سچ نہیں بتائے گی جب تک میں اپنی حقیقت نہیں بتاؤں گا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اماں جان، میں کوئی مسافر نہیں ہوں بلکہ میں حاکم وقت ہوں، آپ بتائیں آپ کو کیا پریشانی ہے؟ میرے آیا کا حال جاننے کے لیے ادھر سے گزر رہا تھا تو آپ کو اپنے ساتھ باتیں کرتے ہوئے سنا تو میں آپ سے آپ کا حال دریافت کرنے کے لیے چلا آیا۔ تو یہ سن کر اس بوڑھی عورت کے آنسو نکل آئے اور کہا، حضور، میں بہت پریشانی میں مبتلا ہوں اور اس دنیا میں کوئی ایسا نہیں جو میری مدد کر سکے۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ حیران ہو گئے اور کہا، بوڑھی اماں بتائیں کیا ماجرا ہے؟ تو اس بوڑھی اماں نے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کو بتایا کہ پچھلے کئی دنوں سے میں سارے دن کام کرتی ہوں، شام کے وقت میں چند سکے کما کر لاتی ہوں تو رات کو کوئی چور یا ڈاکو اور وہ چرا کر چلا جاتا ہے۔ وہ اتنا چالاک ہے کہ اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ میں نے سکے کہاں چھپا کر رکھے ہیں۔ حضور، آپ بتائیں میں کیا کروں؟ میں شہر کے قاضی کے پاس گئی تھی لیکن اس نے بھی میری مدد نہیں کی۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اماں جان کو کہا، بتائیں
کہ کبھی آپ نے کوئی چور کی آواز سنی یا کچھ ایسا ہوا جس سے آپ کو شک ہو سکے کہ آخر کون چور ہے؟ تو بوڑھی اماں نے کہا حضور سارا دن محنت سے کام کرتی ہوں، جب شام کو سوتی ہوں تو کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ مر گئی ہوں یا سو رہی ہوں، صبح ہی آنکھ کھلتی ہے۔ یہ دیکھ کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا بوڑھی اماں کل آپ میری عدالت میں آ جانا، کل آپ کے چور کو پکڑ کر اس کو نشان عبرت بنایا جائے گا۔ یہ سن کر بوڑھی اماں بڑی خوش ہو گئی اور اب اس کو یقین ہو گیا کہ میرا مجرم پکڑا جائے گا۔ اگلی صبح سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے دروازے پر موجود سنتری کو کہا کہ فلاں شکل والی بوڑھی عورت دروازے پر آئی تو بنا اسے روکے سیدھا میرے پاس لے آنا۔ اگلی صبح ہوئی تو سلطان صلاح الدین ایوبی دربار میں تشریف لائے تو اتنے میں دروازے پر موجود سنتری اسی بوڑھی عورت کو لے کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس لایا تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ سے علی بن سفیان فرمانے لگے حضور کیا آپ اس بوڑھی عورت کو جانتے ہیں؟ کیونکہ اس بوڑھی عورت کو خاص طور پر آپ نے اندر لانے کا حکم دیا تھا۔ تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے علی بن سفیان کو سارا واقعہ سنایا کہ کس طرح ایک چور بوڑھی اماں کو اتنے دنوں سے لوٹ رہا ہے، لیکن وہ اتنا شاطر ہے کہ آج تک اس کو کوئی نہیں پکڑ پایا۔ علی بن سفیان بھی بڑا حیران ہوا کہ ایک چور کو پکڑنا کوئی اتنا مشکل کام نہیں، لیکن آخر وہ چور ہے کون اور اس کی آخر بوڑھی اماں کے ساتھ کیا دشمنی ہے کہ شہر کے اندر بڑے بڑے تاجر ہیں لیکن وہ بوڑھی اماں کے چند سکے ہی چرانے کے لیے کیوں آتا ہے؟ اس کے پیچھے کوئی اور ماجرا ہے۔ اگر بات سونے کی ہوتی تو وہ کسی بڑے تاجر کو لوٹ سکتا تھا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ سوچ میں پڑ گئے کہ آخر اس چور کو کیسے پکڑا جائے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد علی بن سفیان کو حکم دیا کہ ایک سپاہی کو بیچ کر ریوڑ سے ایک حاملہ بکری اٹھا کر لاؤ۔ سپاہی اور سارے درباری یہاں کہ بوڑھی اماں بھی حیران ہو گئی کہ آخر چور کو پکڑنے کے لیے ایک بکری کا کیا تعلق، لیکن سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے حکم کے آگے کوئی نہیں بول سکتا تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں ایک بکری لائی گئی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے بوڑھی اماں کو کہا اماں جان آپ چلی جائیں، آج رات آپ کا چور پکڑا جائے گا، آپ جا کر آرام سے سو جائیں۔ شام کا وقت ہوا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے سپاہی کو حکم دیا کہ یہ بکری جا کر بوڑھی اماں کی چھت پر باندھو۔ سپاہی بھی حیران کہ سلطان معظم بوڑھی اماں کی چھت پر بکری کو کیوں باندھنے کا کہہ رہے ہیں۔ جب وہ سپاہی بکری کو لے کر اس بوڑھی اماں کے گھر پہنچا تو بوڑھی اماں نے دریافت کیا آخر سلطان میری چھت پر بکری کیوں باندھنا چاہتے ہیں؟ تو سپاہی نے کہا اماں جان بہتر تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ ہی جانتے ہیں، آج کی رات آپ کا چور پکڑا جائے گا، آپ ہمارے سلطان پر بھروسہ رکھیں۔ بوڑھی اماں آرام سے سو گئی۔ بوڑھی اماں کے کمرے کے اندر بہت زیادہ سکے رکھے گئے تھے کیونکہ اس دن بوڑھی اماں نے بڑی محنت کے ساتھ لگن کے ساتھ کام کیا۔ جب شام کا وقت ہوا تو بوڑھی اماں نے اپنے سونے کے سکے محفوظ جگہ پر رکھ کر آرام سے رکھ کر سو گئی۔ جیسے ہی آدھی رات کا وقت ہوا تو کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ بوڑھی عورت ڈر گئی کہ کہیں پھر سے وہ چور تو نہیں آ گیا، کیونکہ آج پھر میں نے چند سکے چھپا کر رکھے ہیں۔ وہ ڈر کے مارے اپنے سکوں کو سنبھالتے ہوئے جب دروازے پر پہنچی تو اس نے دیکھا کہ آدھی رات کے وقت حاکم وقت یعنی کہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ موجود تھے اور آپ کے ساتھ چند سپاہی اور ان کے ہاتھ میں ایک آدمی جس کو سپاہیوں نے جکڑا ہوا تھا۔ تو اتنے میں اس بوڑھی عورت کے کوئی سوال پوچھنے سے پہلے ہی سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اماں جان کو کہا اماں جان ہمیں اندر آنے کی اجازت دیجیے۔ بوڑھی عورت نے کہا حضور آپ اندر تشریف لائیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا آپ کا چور پکڑا گیا۔ یہ سن کر وہ بوڑھی عورت بڑی حیران ہو گئی کہ جس چور کو نہ ہی شہر کا قاضی پکڑ پایا اور جس چور کو آج تک میں نہ دیکھ پائی، اس کو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک ہی رات میں کیسے پکڑ لیا۔ تو یہ سوال بوڑھی عورت نے سلطان صلاح الدین ایوبی سے کیا تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اماں جان جب شام کے وقت میں نے اپنے سپاہیوں کو کہا تھا کہ تم جا کر چھت پر بکری باندھ دو، میں جانتا تھا کہ بکری رات کو چھت پر اکیلے ہونے کی وجہ سے
सारी रात आराम से नहीं बैठेगी और जब इसको कोई खतरा महसूस होगा तो वो फिर आवाज देगी। और मैं जानता था कि वो चोर आएगा और जैसे ही आधी रात के वक्त चोर छत पर चढ़ा तो फौरन बकरी ने चीखना शुरू कर दिया। और ये भी मैं बात जानता था कि वो चोर छत से आता है, क्योंकि मैंने आपकी झोंपड़ी के पीछे चढ़ने के निशानात भी देखे थे और झोंपड़ी के पीछे की तरफ से सारा इलाका सुनसान था और आगे आबादी थी। इसीलिए वो चोर हमेशा झोंपड़ी की छत से चढ़कर ही हवेली के अंदर आता और फिर आपकी झोंपड़ी के अंदर दाखिल होकर चोरी करके चला जाता। लेकिन आज रात जैसे ही वो छत पर चढ़ने लगा तो बकरी ने चिल्लाना शुरू कर दिया। हमारे सिपाही दूर बैठे चुप कर देख रहे थे और इन्होंने जैसे ही बकरी की आवाज़ सुनी तो वो फौरन दौड़ते हुए गए। तो चोर छत पर मौजूद था। इसको पता ही नहीं चला कि इसके साथ क्या हुआ। ये घबराहट का शिकार हो गया और भागने के बजाय इसने अपने हाथ खड़े कर दिए और इसी तरह ये पकड़ा गया। ये सुनकर इस बूढ़ी औरत ने कहा, हुजूर, जब आपका सिपाही बकरी बांधने के लिए लाया तो मैं बड़ी हैरान थी, लेकिन इसके पीछे क्या राज था ये तो आप ही जानते थे। और इसी तरह सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने इस डाकू को कहा कि आखिर क्या वजह थी कि तुम सिर्फ बूढ़ी अम्मा के चंद सिक्के ही चुरा कर जाते थे। तो ये सुनकर इस डाकू ने कहा, हुजूर, मैं फला गाँव के अंदर ताजिर हूँ। ये बूढ़ी अम्मा मेरे पड़ोसी ताजिर के पास सस्ते दामों में अपनी कालीनें बेच कर चली जाती, लेकिन मुझे कालीनें न बेचती। और मैंने भी सोच लिया कि अगर ये मुझे कालीनें नहीं बेचेगी तो मैं इसको इतना जलील करूँगा कि ये काम करना ही छोड़ देगी। और इसलिए मैं हर रोज़ आता और इसके सिक्के चुरा कर चला जाता। और बूढ़ी औरत को मैंने बदला लेने के लिए ये सब कुछ किया था। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने इस ताजिर को कहा, तुम्हें शर्म नहीं आती कि तुम एक बूढ़ी औरत से बदला ले रहे हो जिसका इस दुनिया में कोई नहीं। ये सुनकर इसने कहा, हुजूर, मैं हसद की आग में आ गया था, आप मुझे माफ़ कर दें। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि मुझे जालिम को माफ़ करना मजलूम पर जुल्म होता है। फिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको 2 साल कैद की सज़ा सुनाई और 3000 सोने के सिक्के जुर्माना अदा करने का हुक्म दिया। और इसी तरह सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी ही अक्लमंदी के साथ इस चोर को पकड़ लिया और इस बूढ़ी अम्मा को इंसाफ दिलाया। मज़ीद ऐसी सबक आमूज़ वाक़यात और कहानियों के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आइंदा आने वाली हर वीडियो